जियो हेडलाइन न्यूज के लिए ताउन किया है। एक्स्ट्रा लॉन्ग ऑलवेज के 3 गुना तहफ़्फ़ुज़ से रहो एक्स्ट्रा कॉन्फिडेंट। न्यू ऑलवेज एक्स्ट्रा लॉन्ग। रियासती इदारों और क़यादत के खिलाफ बैरूनी स्पॉन्सर्ड जहरीला प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, जिससे कौमी सलामती मुतासिर हो रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदारत में कौमी सलामती कमेटी के इजलास का मौक़िफ़। कमेटी ने मुल्क के अंदर नफरत और तकसीम की कोशिशों की मजम्मत कर दी। इजलास के बाद जारी एलामे में कहा गया है कि दहशतगर्दी की हालिया लहर का लदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लिए नरम गोशी की पॉलिसी का नतीजा है। ये पॉलिसी अवामी तवक्कुआत और ख्वाहिशात के बिल्कुल मुनाफी है। खतरनाक दहशतगर्दों को एतमाद साजी के नाम पर जेलों से रिहा किया गया। दहशतगर्दों को बिला रोक टोक वापस आने की इजाजत दी गई। वापस आने वाले दहशतगर्दों की वजह से अमन और इस्तेहकाम मुतासिर हुआ। अब कौम और हुकूमत से मिलकर हम जहद जाम ऑपरेशन शुरू किया जाएगा और मुल्क को दहशतगर्दी से पाक किया जाएगा। कौमी सलामती कमेटी का फैसला। इजलास में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स, दीगर सर्विस चीफ्स और विफाकी वुज़रा ने भी शिरकत की। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन का खुद नोटिस 4/3 से मुस्तरद हुआ। जस्टिस याहिया आफरीदी, जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस मंसूर के बाद सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अतम इनिल्ला ने भी अपना तफसीली नोट जारी कर दिया। लिखा, सुप्रीम कोर्ट के सियासी स्टेक होल्डर्स को अदालती फोरम फराहम करके पार्लियामेंट को कमजोर कर रही है। इस केस में सियासी स्टेक होल्डर्स का किरदार भी देखना चाहिए था, जिसने ऑपोजिशन का आईनी किरदार अदा करने के बजाय सियासी हिकमत अमली के तौर पर इस्तीफे दिए। जब इस्तीफे मंजूर हुए तो मंजूरी के खिलाफ फिर अदालतों में आ गए। पीटीआई के असेंबली से इस्तीफों की वजह से सियासी बहरान में इजाफा हुआ। सवाल उठाते हुए कहा कि क्या सियासी हिकमत अमली के तौर पर सूबाई असम्बलियां तहलील करना बजाते खुद आइन की खिलाफ वर्जी नहीं? क्या सुप्रीम कोर्ट को खुद को सियासी हिकमत अमलियों को आगे बढ़ाने के लिए इस्तेमाल करने की इजाजत देनी चाहिए? क्या सुप्रीम कोर्ट को गैर जमहूरी तर्ज अमल को फरोग देने वाला बनना चाहिए? सुप्रीम कोर्ट ने अपनी माजी की तारीख से कोई सबक नहीं सीखा। मुल्क एक सियासी और आईनी बहरान के दहाने पर खड़ा है। सुप्रीम कोर्ट समेत तमाम इदारों को अपनी अना एक तरफ रखकर आईनी जिम्मेदारियों को पूरा करना चाहिए। सियासतदान अपने मामला सियासी बातचीत से हल करें। सितम ज़रीफ ही है कि सियासी तनाज़ात में अदालत को शामिल किया जाता है, हालांकि इसका तसव्वुर भी नहीं करना चाहिए। जस्टिस अतर में नदा ने अपने तफसीली नोट में लिखा, रिकॉर्ड पर रखना चाहते हैं, ना खुद को बेंच से अलग किया ना ताल्लुकी की। 27 फरवरी को चाय के कमरे में इत्तेफाक राय हुआ कि वो बेंच में बैठेंगे। सियासी तनाज़े से बचने के लिए अदालत को फुल कोर्ट की तश्कील की तजवीज़ दी थी। फुल कोर्ट की तश्कील से अवामी एतमाद कायम रहता। सुप्रीम कोर्ट को यके बाद दीगरे तीसरी बार सियासी नौयत के तनाज़ात में घसीटा गया। अस्कुत नोटिस की कार्रवाई ने अदालत को गैर जरूरी सियासी तनाज़ात से दो चार कर दिया। हाई कोर्ट में केस ज़ेर इल्तिवा था, उसके बावजूद सुप्रीम कोर्ट ने अस्कुत नोटिस लिया। हाई कोर्ट की सलाहियत पर शक करने की कोई वजह नहीं बनती। जस्टिस अतर मिन्नल्ला ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने बेगम नुसरत भुट्टो बनाम आर्मी चीफ केस में नजरिया जरूरत की बुनियाद पर मार्शल लॉ के निफाज की तौसीक की थी। सुप्रीम कोर्ट की तौसीक से एक दहाई तक मुल्क में मार्शल लॉ रहा। सुप्रीम कोर्ट के 4-3 के अक्सरियती फैसले से माजूर वजीर आजम को फांसी चढ़ाया गया। भुट्टो केस की समाअत करने वाले बेंच के एक रुकन ने एतराफ किया था कि कार्रवाई मुतासिर की गई थी। जुल्फिकार अली भुट्टो रेफरेंस का फैसला 2012 से आज तक नहीं हो सका। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरीम नवाज ने चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल से इस्तीफे का मुतालिबा कर दिया। कहा, इमरान खान की हिमायत में चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कानून और आइन की खिलाफ वर्जी की। इख्तियारात के गलत इस्तेमाल ने सुप्रीम कोर्ट में बगावत जैसी सूरत हाल को जन्म दिया। नामवर जजेस ने चीफ जस्टिस के तर्ज अमल और तासुब पर संगीन सवालात उठाए हैं। आज तक किसी चीफ जस्टिस पर इस किस्म के मिस कॉन्डक्ट के इल्जामात नहीं लगे। तहरीक इंसाफ की तरफ चीफ जस्टिस का झुकाव नुमाया है। तहरीक इंसाफ के फवाद चौधरी ने कहा है कि सियासी फैसला साजी सियासी जमात का इस्तेहकाक होता है। एक जज किस तरफ डिक्टेशन दे सकता है, जज की ऑब्जर्वेशन कितनी हैरान कुन है। फवाद चौधरी ने यह भी कहा कि इनका बुनियादी मसला इलेक्शन है, जज या बेंच इनका मसला नहीं। जस्टिस अतर मिन्नल्ला ने भी इख्तलाफी नोट में 90 दिन के अंदर इंतखाबात को उसूल तस्लीम किया।
ایک اور انٹرویو میں فواد چودھری نے کہا کہ اسمبلیاں تحلیل کرنا حساب کتاب کی غلط فہمی تھی. ایسی صورتحال کی توقع ہی نہیں تھی کہ حکومت آئین کو نہیں مانے گی اور انتخابات نہیں کروائے گی. حکومت نے موجودہ جماعتیں اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کو چاہیے کہ وہ ایک میز پر بیٹھے اور انتخابات کی طرف جائے. چاروں اکثریتی ججز نے کہا فل کورٹ بننا چاہیے. آج اطہر من اللہ صاحب کے فیصلے نے کہا کہ اس کے اوپر نہ از خود نوٹس بنتا تھا. یہ پری میچور کیس تھا. اس سے تاثر آ رہا ہے کہ ایک سیاسی حکمت عملی کو آگے بڑھانے کی اجازت دی گئی. اس سے مس کانڈکٹ، آئین کی غلط تشریح اور اختیارات کا ناجائز استعمال، یہ چاروں ججز کے جو فیصلے ہیں یہ خود اس کے اوپر مور لگاتے ہیں. اس کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان کی اپنی جو پوزیشن ہے وہ متنازع ہو گئی ہے. ان کو سٹیپ ڈاؤن کرنا چاہیے. یہ الیکشن کا نہیں بینچ فکسنگ کا معاملہ ہے. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا فواد چودھری کو جواب. کہا الیکشن کے وہ فیصلے جو مسترد کرائے جائیں وہ ناقابل قبول ہیں. 4 ججز کے فیصلے سے پٹیشن مسترد ہو چکی ہے. جب پٹیشن مسترد ہو چکی ہے تو بینچ کیسا؟ جب پٹیشن مسترد ہو چکی ہے تو فیصلہ کیسا؟ عدالتی کارروائی متنازع ہو جائے اور خود سپریم کورٹ کے ججز نہ مانے تو عوام کیسے مانے؟ سوال اٹھتے ہیں کہ عدالتی سہولت کاری کیوں کی گئی؟ کیوں جھوٹ بولا گیا کہ ججز نے خود کو بینچ سے الگ کر لیا؟ کیوں 3 رکنی بینچ میں متنازع ججز کو بٹھایا گیا؟ آصف زرداری اور بلاول بھٹو کی زیر صدارت پیپلز پارٹی کا اجلاس ختم. اجلاس میں ملکی سیاسی صورتحال پر مشاورت، عدالتی معاملات پر پیپلز پارٹی کی قیادت کی لیگل ٹیم کی بریفنگ، پارلیمنٹ میں ہونے والی قانون سازی پر بھی مشاورت. ملک کی سیاسی صورتحال کے باعث وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا دورہ امریکہ منسوخ. وزیر خزانہ کو 10 اپریل سے عالمی بینک اور آئی ایم ایف کے اجلاس میں شرکت کرنا تھی. یو اے ای حکام سے بھی ملاقاتیں کرنا تھیں. وزیر خزانہ کی جگہ عالمی بینک اور آئی ایم ایف کے اجلاس میں سیکرٹری خزانہ اور سیکرٹری اقتصادی امور شرکت کریں گے. گورنر اسٹیٹ بینک بھی امریکہ جائیں گے. پاکستانی وفد آئی ایم ایف حکام سے قرض پروگرام کی بحالی پر بات چیت کرے گا. دہشت گردوں سے ہم بات کرنے کو بھی تیار ہیں. لیٹس ٹاک ود دی اپوزیشن آلسو. جو پی ٹی آئی ہے ان سے بات کریں، دوسری پارٹیز میں بات کریں. یہ فوج سے لڑ رہے ہیں، ہم سپریم کورٹ سے لڑ رہے ہیں. یہ دونوں لڑائیاں بند کریں، آپس میں بیٹھ کے رولز آف دا گیم سیٹ کریں اینڈ ہیو الیکشنز اکارڈنگ ٹو دا کانسٹیٹیوشن. مسلم لیگ نون کے سینیٹر مشاہد حسین کا حکومت کو پی ٹی آئی سے مذاکرات اور آئین کے مطابق الیکشن کروانے کا مشورہ. کہا مودی کو مذاکرات کا کہتے ہیں، طالبان سے بات کرنے کو تیار ہیں تو پی ٹی آئی سے کیوں نہیں؟ حکومت اور پی ٹی آئی غیر ضروری لڑائیوں سے گریز کریں. اداروں سے لڑائی جیتی نہیں جا سکتی. ہم سپریم کورٹ سے اور پی ٹی آئی فوج سے غیر ضروری لڑائی میں مصروف ہے. حکومت پی ٹی آئی سے آئین اور شیڈول کے مطابق الیکشن کے رولز آف دی گیم طے کریں. اس ادھوری اسمبلی میں اپنی ادھوری خواہشات کی تعمیل کے لیے ایک قرارداد لائی. عدلیہ پر حملہ کیا گیا. فیصلہ آ گیا ہے 90 دن کے اندر جو الیکشن ہے وہ آئینی تقاضا ہے. اقلیت نے جو ایک غیر آئینی کل قرارداد پاس کی ہے تو ردی کی ٹوکری کے علاوہ تو اس کی اور کوئی جگہ نہیں ہے. اس وقت تو ذمہ داری جو ہے سپریم کورٹ نے اپنے ہاتھ میں دی ہے. انہوں نے صرف فیصلہ نہیں کیا، انہوں نے فیصلے کے اوپر حکم کی تعمیل کرانے کے لیے اپنی مانیٹرنگ کی ذمہ داری بھی دی ہے. ادھوری اسمبلی میں اپنی ادھوری خواہشات کی تکمیل کے لیے قرارداد لائی گئی. عدلیہ پر حملہ کیا گیا. حکومت کا ہر قدم توہین عدالت یا آئین شکنی کے زمرے میں آتا ہے. قانونی نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا. سینٹ میں اپوزیشن لیڈر شہزاد وسیم نے خبردار کر دیا. اسد عمر کہتے ہیں 342 کے ایوان میں قرارداد پر صرف 42 لوگوں کے دستخط ہیں. پارلیمنٹ کی چھوٹی اقلیت کی غیر آئینی قرارداد کی جگہ ردی کی ٹوکری ہے. پہلے یہ عمران خان سے ڈرتے تھے، اب قوم سے بھی ڈرتے ہیں. امید ہے باقی تمام ادارے بھی الیکشن کمیشن کی طرح فیصلے پر عمل کریں گے. کچے کے علاقے میں ڈاکو بے قابو. قومی اسمبلی میں بھی گونج.
فوری نوٹس لینے کا مطالبہ. توجہ دلاؤ نوٹس پر شیخ فیاض الدین نے کہا رحیم یار خان میں ڈاکوؤں نے 2 نوجوانوں کو اغوا کر کے ویڈیو بھیجی. کہا پولیس نے ہمارے بندے نہ چھوڑے تو بچے اغوا کرتے رہیں گے. آج صبح اسکول جانے والے 2 بچوں کو بھی اغوا کیا گیا. ریاض مزاری بولے رجحان رحیم یار خان گھوٹکی اور کشمور میں ڈاکوؤں کا نیٹ ورک سرگرم ہے. کئی حکومتیں بدل گئیں لیکن مسئلہ حل نہیں ہوا. پولیس سے کچھ نہیں ہوتا تو فوج کو علاقے میں بھیجا جائے. سیکیورٹی فورسز کے آپریشن میں انتہائی مطلوب دہشت گرد گلزار امام اور شمبے گرفتار. آئی ایس پی آر کے مطابق گلزار امام کی گرفتاری بی این اے اور دیگر عسکریت پسند گروپوں کے لیے بڑا دھچکا ہے. گلزار امام عسکریت پسند کالعدم تنظیم بلوچ نیشنل آرمی کا بانی اور رہنما ہے. برہم ڈاک بگٹی کا نائب بھی رہ چکا ہے. بلوچ نیشنل آرمی پنجگور اور نوشکی میں قانون نافذ کرنے والے اداروں اور پاکستان میں درجنوں پرتشدد دہشت گرد حملوں کی ذمہ دار ہے. بلوچ ریپبلکن آرمی اور یونائٹڈ بلوچ آرمی کے انضمام سے ڈی این اے وجود میں آئی تھی. سوابی کے یارسن بازار میں پولیس کی گاڑی پر دستی بم سے حملہ. اے ایس آئی ساحر خان شہید 2 کانسٹیبل زخمی ہو گئے. حکومت کی پروجیکشن کے لیے عوام کے فنڈ سے خیرات کی پبلسٹی بے ایمانی اور کرپٹ پریکٹس ہے. لاہور ہائی کورٹ نے اشیاء ضروریہ کی میڈیا پر تقسیم کی تشہیر روکنے کا حکم دے دیا. آٹے کی تقسیم کے دوران ہلاکتوں اور تقسیم کے طریقہ کار کے خلاف درخواست کی سماعت میں عدالت نے کہا کہ مفت اشیاء کے لیے مستحقین کو لائن میں کھڑا کرنا انسانی وقار کو پامال کرتا ہے. اگر ایسی تقسیم کی تشہیر ہو جائے تو یہ جلدی پر تیل کا کام کرتی ہے. تقسیم کو خبر کے طور پر پبلک نہ کیا جائے اور نہ ہی کسی اور طرح سے میڈیا اور پریس میں پھیلایا جائے. ملک کے مختلف شہروں میں چینی کی قیمت میں اضافہ. پشاور میں 1 کلو چینی 24 روپے کے اضافے کے بعد 130 روپے کی ہو گئی. کوئٹہ میں 1 کلو چینی 5 روپے کے اضافے کے بعد 125 روپے کی ہو گئی. 2 روز کے دوران چینی کی فی کلو قیمت میں 15 روپے کا اضافہ ہوا ہے. ملک میں مہنگائی کی مجموعی شرح 44.49% پر پہنچ گئی. اس ہفتے مہنگائی کی شرح میں 8.92% کا اضافہ. اس ہفتے سب سے زیادہ اضافہ چینی کی قیمت میں ہوا. 1 کلو چینی 14 روپے مہنگی ہو کر 123 روپے کی ہو گئی. 1 کلو آٹے کی قیمت میں 4 روپے کے اضافے کے بعد 20 کلو آٹا 2,717 روپے کا ہو گیا. زندہ مرغی فی کلو 51 روپے 83 پیسے مہنگی ہوئی. گوشت، آلو، دال، چاول، دودھ، دہی اور انڈے بھی مہنگے ہوئے. ایل پی جی، پیاز اور ٹماٹر سمیت بنیادی ضرورت کی 7 اشیاء کی قیمتیں کم ہوئیں. نوے فیصد کاروباری اداروں نے ملکی صنعت کو غلط قرار دے دیا. 66% نے کاروباری حالات خراب ہونے کا بھی شکوہ کیا. مستقبل میں معاشی حالات میں بہتری سے بھی 61% تاجر مایوس نظر آئے. البتہ 38% نے پر امید ہونے کا کہا. گیلپ پاکستان نے 500 سے زیادہ کاروباری اداروں کی رائے پر مبنی بزنس کانفیڈنس انڈیکس جاری کر دیا. 45% تاجروں نے مہنگائی کو بھی سب سے اہم مسئلہ کہا. 16% نے کرنسی کی قدر میں کمی اور 7% سے کم نے حکومت سے روزمرہ اشیاء کی قیمتوں میں ریلیف فراہم کرنے کا مطالبہ کیا. 72% کاروباری ادارے پاکستان کے ممکنہ ڈیفالٹ کی خبروں پر پریشانی کا اظہار بھی کرتے نظر آئے اور حکومت سے بہتری کے لیے اقدامات کرنے کا کہا. مختلف قومی بچت اسکیموں کی شرح منافع میں اضافہ کر دیا گیا. اطلاق 10 اپریل سے ہوگا. شہدا فیملی ویلفیئر پر شرح منافع 16.56% کر دی گئی. سیونگ اکاؤنٹس پر سالانہ شرح منافع 18.50% اور پینشنرز اکاؤنٹس پر منافع 16.56% مقرر. ریگولر انکم سرٹیفکیٹس پر 1 کروڑ پر 1,07,000 روپے منافع ملے گا. ڈیفنس سیونگ سرٹیفکیٹس اور شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹس پر بھی شرح منافع بڑھا دی گئی. انسداد دہشت گردی. عدالت لاہور کا پی ٹی آئی رہنما کو آج ہی جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہونے کا حکم. یاسمین راشد کے وکیل نے کہا الیکشن کی مصروفیات ہیں, کوئی مناسب تاریخ دے دیں. عدالت نے کہا الیکشن اور کیس بھی ساتھ ساتھ چلنا ہے. عدالت میں جے آئی ٹی سربراہ نے بتایا کہ پی ٹی آئی رہنما نے بیان ریکارڈ کروا دیے ہیں. گواہوں کی موجودگی میں سوالات کرنا ہے.
कैनाल रोड पर जलाओ घेराव और पुलिस पर तशद्दुद के केस में असद उमर समेत पीटीआई के 6 रहनुमाओं की अबूरी जमानत में 27 अप्रैल तक तौसीक। ममनुआ फंडिंग केस में एफआईए ने असद उमर को 14 अप्रैल को तलब कर लिया। असद उमर को एफआईए लाहौर ऑफिस में पेश होने की हिदायत। एफआईए का मौकिफ है कि ममनुआ फंडिंग से हासिल रकम सियासी मुहिम पर खर्च की गई। असद उमर पार्टी की सियासी मुहिम के मैनेजर थे। पीटीआई ने गैर मुल्की फंड्स के जराये को हमेशा खुफिया रखा। तलबी नोटिस सदर पीटीआई पंजाब इम्तियाज शेख ने वसूल किया। डीआई खान की अदालत में अलीमीन गंडापुर के खिलाफ दर्ज दोनों मुकदमा खारिज। भक्कर इस्लामाबाद पुलिस की अलीमीन गंडापुर की हवालगी की इस्तेदा। अदालत ने पुलिस की इस्तेदा मुस्तरद कर दी। अलीमीन गंडापुर को 6 दिन के लिए जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। अली अमीन गंडापुर के खिलाफ इस्लामाबाद के थाना गोलड़ा में दहशतगर्दी और गद्दारी के दफात के तहत एक और मुकदमा दर्ज। अली अमीन ने ऑडियो टेप में इमरान खान की गिरफ्तारी की सूरत में इस्लामाबाद पर कब्जा करने की धमकी दी थी। कई रोज छुपे फिरने के बाद उन्होंने गुज़श्ता रोज गिरफ्तारी दी थी। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान के खिलाफ थाना रमना में एक और मुकदमा दर्ज। मैजिस्ट्रेट मंसूर अहमद की मुद्दत में दर्ज एफआईआर के मुताबिक इमरान खान ने अपनी तकरीर में फौजी अफसरान के खिलाफ नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए। फौजी अफसरान और उनके अहल खाना की जिंदगियों को खतरे में डाला। इमरान खान के खिलाफ एफआईआर 6 अप्रैल को दर्ज की गई। लाहौर हाईकोर्ट ने ईद तक दुकानें रात 1 बजे तक खुली रखने की इजाजत दे दी। दरख्त काटने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म। स्मॉग के तदारुक से मुतालिक केस में अदालत ने रिमार्क्स दिए कि अमेरिका में कोई अपने घर में भी दरख्त नहीं काट सकता। शहर में ऐसे दरख्त लगाए जाएं जो पोलन लेवल को कम रखें। रिंग रोड अथॉरिटी को शजरकारी प्लान जमा करवाने और सेफ सिटी कैमरास को फाइबर ऑप्टिक्स की लाइन से मुंसलिक करने का भी हुक्म। जानवरों के इलाज की गैर मुल्की तंजीम फोरपास की टीम ने कराची सफारी पार्क का दौरा किया। बीमार हथनी नूरजहां की चिड़ियाघर से यहां मुंतकली के इंतजाम का जायजा लिया। टीम के सरबराह डॉक्टर आमिर खलील कहते हैं नूरजहां की तबीयत में बेहतरी आ रही है। सफारी पार्क के बाद टीम फोरपास के माहिरीन ने आज भी चिड़ियाघर में मौजूद हथनी नूरजहां का मुआयना किया और वर्जिश के लिए मिट्टी भी मंगवाई। साड़ी कणक ने आके देख लो हालात की होया कि बारिशा ने साड़ी तबाही मेज देती हुई है। हालात जिहड़े ने जिमीदारां दे बहुत ज्यादा अबतर हो गए ने बारिशा की वजह तो। हम चीजें उधार पे लेते और यही फसलों से फिर वो उधार चुकाते। इस दफा हम वो भी नहीं चुका पा रहे तो अगली दफा हम अगली फसल कैसे लगाएंगे। जनूबी पंजाब में शदीद बारिशों और ज़्यादाबारी के बायस गंदम की फसलें तबाह, किसान परेशान। मुल्तान में गंदम की फसल की ऐन कटाई के दिनों में होने वाली तूफानी बारिशों ने छोटे काश्तकारों की जमा पूंजी डबो दी। कहते हैं जहां फी एकड़ गंदम 50 मन आनी थी वहां बारिशों के बायस गंदम की फसल सिर्फ 25 एकड़ रह गई। भावल नगर में भी गंदम की कटाई का आगाज हो गया, लेकिन बेमौसमी बारिशों से गंदम की औसत पैदावार में कमी के बायस किसान दोहरी अजियत में मुब्तला है। सऊदी फंड फॉर डेवलपमेंट ने मोहम्मद डैम प्रोजेक्ट के लिए पाकिस्तान को $240 मिलियन कर्जा दे दिया। इक्तिसादी अमूर डिवीजन का कहना है कि मोहम्मद डैम मंसूबा खुराक और पानी की हिफाजत को बेहतर बनाने और खैबर पख्तूनख्वा में समाजी और इक्तिसादी तरक्की के फरोग के लिए है। काबिल तजदीद तवानाई से चलने वाला मोहम्मद डैम मंसूबा 800 मेगावाट बिजली पैदा करेगा। विफाकी वजीर बराए मौसमियाती तब्दीली शरीर रहमान ने कहा है कि 25 जनवरी को भारत ने सिंताज माहदे के हवाले से खत भेजा था। भारत ने इल्जाम लगाया कि पाकिस्तान ने सिंताज माहदे की खिलाफ वर्जी की है। यह खत अजीब व गरीब और मुबहम है, लेकिन तशवीशनाक है क्योंकि इससे पहले कभी ऐसा खत नहीं आया। सेनेट में खिताब करते हुए शरीर रहमान ने बताया कि मुतल्लिका इदारों ने इस हवाले से काम शुरू कर रखा है। भारत एक तरफा तौर पर सिंताज माहदे को तब्दील नहीं कर सकता। माजी में भी पाकिस्तान ने बगलेहार और किशन गंगा डैम पर वक्त एतराजात उठाए। अब भी पाकिस्तान ने भारत के किशन गंगा और रतले हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट्स पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है।
पाकिस्तान उलमा काउंसिल का चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से इस्तीफे का मुतालिबा। हाफिज ताहिर महमूद अशरफी ने कहा कि चीफ जस्टिस मौजूदा सूरत हाल की मुकम्मल वजाहत करें या फिर मुस्ताफी हो जाएं। मौजूदा सूरत हाल हर पाकिस्तानी के लिए तशवीशनाक है। अगर अदल के ऐवान में ये सूरत हाल है तो आम पाकिस्तानी कहा जाए। पीपल्स पार्टी डिजिटल की तनदीद साजी काम और मेरिट की बुनियाद पर की जा रही है। पीपीपी डिजिटल के कारकुन मुल्क में इंतशार और नफरत का माहौल फैलाने वाली कुव्वतों की हौसला शिकनी के लिए बावकार अंदाज में अपना मौक़िफ़ पेश करेंगे। वज़ीर इत्तलात सिंध शकील मेमन का कराची में पीपीपी डिजिटल के कारकुनों से खिताब। कहा, बदतमीजी के जवाब में इस्तदलाल और तहजीब के साथ अपना मौक़िफ़ पेश किया जाएगा। माशी बदहाली की शिकार मईशतों पर वाजिबुल अदा तकरीबन 520 अरब डॉलर के कर्जे माफ किए जाएं। पाकिस्तान, मलावी और इथियोपिया जैसे ममालिक पर हाल ही में मौसमियाती बहरान से निमटने के सबब माशी बदहाली और मालियाती दबाव है। अमरीकी इदारे की रिपोर्ट में कहा गया है कि दिवालियापन के खतरे से दो चार तरक्की पजीर ममालिक पर वाजिबुल अदा कर्जे माफ करने से उनकी मालियाती सूरत हाल बेहतर होगी और मौसमियाती और तरक्याती अहदाफ पूरे हो सकेंगे। वर्ल्ड बैंक और IMF की अगले हफ्ते होने वाली मीटिंग में दिवालियापन के खतरे से दो चार ममालिक को इस मुश्किल से निकालने के लिए बातचीत एजेंडे का हिस्सा होगी। सानहा 11 सेक्टर को 11 साल मुकम्मल। 7 अप्रैल 2012 को सियाचिन ग्लेशियर पर बड़ा बर्फानी तोदा गिरने से नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री यूनिट के 129 फौजी शहीद हो गए थे। शदीद मौसम के बावजूद पाक फौज ने 13,000 फुट की बुलंद चोटी पर 7 शोहदा के सिवा बाकी तमाम शोहदा के जिसने खाकी मोनोबर्फ के नीचे से ढूंढ निकाले थे। गैर मुल्की रेस्क्यू टीम्स ने इस मिशन को नामुमकिन करार दिया था। मुतवाज़िन ग़िज़ा खाएं, वर्जिश को मामूल बनाएं और सेहतमंद रहें। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज सेहत का दिन। इस साल का मौजू है सेहत सबके लिए। आलमी इदारे सेहत के मुताबिक साफ हवा, पानी और मुतवाज़िन ग़िज़ा हर इंसान का बुनियादी हक है, मगर बदकिस्मती से पाकिस्तान में ये सबको मुयस्सर नहीं। इसराइल के गाजा और लबनान पर फजाई हमले। लबनानी शहर तायर और गाजा सिटी धमाकों से गूंज उठे। इसराइल ने लबनान से दागे गए 34 मिसाइलों का जिम्मेदार हमास को करार देते हुए हमले किए। हमास की मजम्मत। लबनान में अक़वाम मुत्तहिदा की अमन फौज का सूरत हाल को इंतहाई संगीन करार देते हुए फ़रीक़ैन से तहम्मुल से काम लेने पर जोर। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि कशीदगी कम करने के लिए फ़रीक़ैन से राबते में है। फ्रांस में मुतनाज़ पेंशन इस्लाहात के खिलाफ एहतजाज। पेरिस फिर मैदान जंग बन गया। मुजाहिरीन और सिक्योरिटी फोर्सेस में झड़पें, मुजाहिरीन का पथराव, पुलिस की शेलिंग। मुजाहिरीन ने फ्रांसीसी सदर के पसंदीदा कैफे समेत मुतादिद इमारतों को आग लगा दी। अमरीकी सरमायाकारी कंपनी ब्लैक रॉक की इमारत में भी तोड़फोड़। दर्जनों मुजाहिरीन गिरफ्तार। Up together to give him a guard of honor. This is the very minimum that this man deserves, and he's going to be allowed to applaud the crowd, shake hands with Shakib Al Hassan, and there he goes, a special moment. दुनिया क्रिकेट के नामवर अंपायर पाकिस्तान के अलीम डार इंटरनेशनल क्रिकेट से बाज़ाब्ता रिटायर। बांग्लादेश और आयरलैंड के दरमियान खेले जाने वाले वाहिद टेस्ट में आखिरी बार अंपायरिंग की। अलीम डार ने 145 टेस्ट, 225 वनडे और 69 T20 मैचेस सुपरवाइज किए। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान T20 सीरीज का पहला मैच 14 अप्रैल को खेला जाएगा। कौमी खिलाड़ियों का कैंप शुरू हो गया। गैर मुल्की कोचेस 11 अप्रैल से कैंप ज्वाइन करेंगे। पाकिस्तान क्रिकेट टीम मैनेजमेंट का ऐलान कर दिया गया। रेहानुल हक टीम मैनेजर, ग्रांट ब्रैडबर्न हेड कोच, अब्दुल रहमान असिस्टेंट कोच, एंड्रू पेटिक बैटिंग कोच और उमर गुल बॉलिंग कोच के फराइज अंजाम देंगे। It's Kelly! The first
یورپین خواتین فٹ بال چیمپئن انگلینڈ نے جنوبی امریکہ کی چیمپئن ٹیم برازیل کو شکست دے دی. خواتین فٹ بال چیمپئنز کے پہلے میچ میں ایک گول سے برابر رہا، جس کے بعد فیصلہ پینلٹی شوٹ آؤٹ پر ہوا.